जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। इल्मुल मकामात की आज हमारी तीसरी क्लास है, मगर कुछ लोग आज हमें ऑनलाइन भी ज्वाइन करेंगे और उनके लिए हम आज जो हमारा पहला मकाम था, मकाम अजम, उसको एक बार रिवाइज करेंगे और रिवाइज करने के बाद फिर हम आप लोगों से जो आप तैयारी करके आए हैं उनसे मकाम अजम की किरात सूरतुल फातिहा से सुनेंगे और उसमें फिर जो एहतियाती चीज़ें होंगी आपको जो आपसे जो शेयर करने वाली होंगी कि लहजे को खूबसूरत करने के लिए या मकाम अजम को आसान अंदाज से पढ़ने के लिए आप किन किन चीज़ों को आपने मलहूज रखना है। मकामी अजम के बारे में डिटेल से आपको मैं आगाह कर चुका हूँ। मकामी अजम ऐसा अरेबिक लहजा कि जिसकी धुन या जिसकी अदायगी या जिसका लहन जो है वो अहले अजम की जो है वो मौसीकी के साथ बड़ा मैच करता है। उनकी अदायगी के साथ अहले अजम की अदायगी, मैं मौसीकी लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता, मुनासिब नहीं है। उनकी अदायगी के साथ बड़ा मैच करता है। तो मकाम अजम ऐसा अरबी लहजा, अजम के नाम से आप कभी ये तसव्वुर न कीजिएगा कि ये इसका कोई ताल्लुक पुरानी अरबी लहजे से नहीं है। ये खालिसतन अरबी लहजा है, बस इतना काफी है। हाँ, इसकी धुन, इसकी अदायगी अजम की अदायगी से काफी मैच करती थी, इस वजह से उन्होंने इसको अजम से मौसूम कर दिया, इसका नाम खास कर दिया। तारीफ इसकी क्या है, मैंने बता दिया कुछ इसकी तारीफ। इस मकाम में दो चीजें, वैसे तो हर मकाम की 3 से 4 शाखें हैं, मगर इस मकाम की खास धुन है। हर मकाम को अदा करने में दो स्टेप्स इस्तेमाल होते हैं, दो तरह के। इसको दो अजनास के तौर पे भी ले सकते हैं कि जिन्स अव्वल व जिन्सानी। किसी भी लाहन के अंदर दो जिन्सें शामिल होती हैं, दो अजनास शामिल होते हैं। अब मेरे उस्ताद थे, वो ये कहा करते थे कि आपने मकाम को अगर पहचानना है तो पहले 4 स्टेप उससे आप पहचान सकते हैं कि मकाम ये कौन सा पढ़ा जा रहा है। ठीक है, जैसे ओम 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 ओम। टोटल 8 दरजात हैं, तो उन 8 दरजात में पहले 4 दरजात का एक हिस्सा है, ठीक है, और दूसरे 4 दरजात का एक हिस्सा है। ठीक है। वैसे आज मैं आपको बता दूं, आप चूंकि इस फन में बिल्कुल नए हैं, वैसे इस फन के अंदर 4 उलूम पाए जाते हैं, यानी खूबसूरत अदा कुरान करीम को खूबसूरत पढ़ने के जो उलूम हैं, उसमें सबसे पहला फन तो जो आप पढ़ रहे हैं इल्मुल मकामात, ये अगर आप नोट कर लें तो अच्छा रहेगा। इल्मुल मकामात, ये हमारी खुशकिस्मती है कि अभी तक हम लोग इस इल्म में भी पुख्ता नहीं है। इल्मुल मकामात, उसके बाद इल्मुल मकामात पढ़ने के बाद फिर इल्मुल अजनास। इल्मुल अजनास, अजनास ये वो जिन्स जिसका मैं अभी जिक्र कर रहा था। इल्मुल अजनास यानी आप किसी भी मकाम को ले लें, चाहे मकाम रास्त है, मकाम बयात है, मकाम सीका है, मकाम सौबा है, ये सारे मकामात तमाम के तमाम दो अजनास पर मुरक्कब होते हैं, जिन्स अव्वल व जिन्स सानी। ठीक है। और तीसरा मकाम क्या है, पहला इल्मुल मकामात, फिर इल्मुल अजनास, फिर इल्मुल फुरूआत। इल्मुल अजनास और इल्मुल फुरूआत ये काफी आपस में इनका जो है वो मैच मिलते जुलते हैं। फुरूआत फरा से, शाख से, जैसे बयात है तो इसकी फुरूआत हैं, बयात असली है, बयात अला नवा है, बयात शूरी है, बयात हुसैनी है। ठीक है, ये बयात की फुरूआत है। मकाम अजम है तो अजम, फिर उसके बाद जहार का, ठीक है, अजम उशैरान, अजम जंजुरान, ये इनकी क्या है, फुरूआत है। हिजाज है तो हिजाज कार, हिजाज कार कुर्द, हिजाज कुर्द। ठीक है, ये सारी इसकी शाखें हैं। सीका है तो सीका असली है, सीका मिस्री है, सीका तुर्की है, ठीक है, सीका हुजाम है। तो ये तमाम फुरूआत है। इसके बाद चौथा इल्म जो है वो है, पहला इल्मुल मकामात, फिर इल्मुल अजनास, इल्मुल फुरूआत व इल्मुत तबकात। चौथा इल्मुत तबकात। तबकात से मुराद ये दराजात, दराजात सौतिया, दराजात सौतिया।
क्या जी? इल्म तबकात। इल्म तबकात में क्या होता है? आप एक मकाम को एक दर्जे से पढ़ रहे हैं तो अगले लम्हे आप उसका दर्जा चेंज कर दें। ठीक है, मिसाल के तौर पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मी और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, ये इल्म तबकात में फिर दो चीजें हैं। एक में लफ्ज इस्तेमाल होता है सिक्का। सिक्का, सीन काफ किताब बना होता है सिक्का। सिक्कतुल बयात, सिक्कतुल सबा, सिक्कतुल रस। ठीक है, कि आपने ये जो चार मकामात हैं ना शर्किया के, जिनमें मैंने आपको पहले बताया था कि मकामात शर्किया हैं, जिसमें रस्त है, बयात है, सिक्का और सबा है। इन चार मकामात में चलता है सिक्का, कि आपने जब अपनी आवाज के लेवल को बुलंद करना है तो फिर एक फुल बुलंद नहीं करना। जैसे मैंने मकामी अजम में फुल टून बुलंद की, पहले दो में पढ़ के सुनाया, फिर रे में पढ़ के सुनाया, फिर मी में। तो सिक्का में क्या होता है? सिक्का में आपको फुल टून नहीं दर्जा लेना होता, आपको क्वार्टर टून लेना होता है। ठीक है, आपको मकामे रस पढ़ रहे हैं तो उसमें क्वार्टर टून आप अपनी आवाज को बुलंद कर देंगे, और बयात पढ़ रहे हैं तो आपको क्वार्टर टून ऊपर लेनी होगी। अच्छा, इसका फायदा क्या है? इल्म तबकात का फायदा क्या है? इल्म तबकात का फायदा ये है कि सर अगर आप अपनी तिलावत, अपनी किरात भारी आवाज से शुरू कर चुके हैं, अब आप कहते हैं कि यार मैं अपनी आवाज को तो बहुत ही, हालांकि मेरे पास तो वाफर में उठान पड़ी हुई थी, मगर मैं तो भारी आवाज से शुरू कर चुका हूँ, तो अब मैं क्या करूं? अब मैं अगर आवाज उठाता भी हूं तो इतना अच्छा नहीं लगेगा। ठीक है, और बाज दफा ऐसे होता है इसके अपोजिट, कि आप अपनी तिलावत बहुत हाई पीक से शुरू कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये इल्म सिक्का और इल्म तस्वीर, ये जो आप स्टेप बाय स्टेप अगर एक दर्जा फुल दर्जा अगर नीचे आते हैं या ऊपर जाते हैं, उसको इल्म तस्वीर कहते हैं या उसको तस्वीर कहते हैं। और अगर आप क्वार्टर टून ऊपर लेके जाते हैं, नीचे लेके आते हैं, उसको सिक्का बोलते हैं। तो आप इनकी मदद से अपनी आवाज को ऊपर भी ले जा सकते हैं, और अगर बहुत ऊपर उठा लिया है तो नीचे ला के लोगों को पता ही नहीं चलेगा, कि आप आराम सुकून से जवाब पढ़ लेंगे। कैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने थोड़ी वजाहत कर दी, ताकि आपको जो है ना वो इन चीज़ों के, अगर इन चीज़ों से अगर आपका वास्ता पड़े तो आपके जहन में खल्फिया कुछ हो। ठीक है, ये काम करना पड़ता है ड्यूरिंग तिलावत, सांस तोड़ के नहीं। इसमें फन ये है, कलिमात के अंदर ही आपको दर्जा ऊपर लेना है, दर्जा नीचे लेना है। ऐसा नहीं कि आप आयत पे वक्त करेंगे और फिर सांस लेंगे, फिर दर्जा सोचेंगे कि आप कौन सा पढ़ना है, फिर आप उससे शुरू करेंगे। नहीं, आपको अपनी किरात के दौरान ही दर्जे को चेंज करना है ऊपर नीचे, उसके बाद फिर आपने उसमें कंटिन्यू करना है। तो ये एक मुश्किल मरहला है। ये चार उलूम है, ये मैं आज पहली दफा बता रहा हूँ। जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं मैंने उनको भी ये बात नहीं बताई। ठीक है, हम सिर्फ इल्मुल मकामात में फंसे हुए हैं। इस फन में, ये फन एक समंदर है। आप जब इसमें गोता जन होंगे आपको पता चलेगा कि ये फन आपको जो है वो कितने उलूम से जो है ना वाकिफ करता है। हकीकी जो अदायगी के अंदर आपको फन महारत हासिल होती है, फिर ये सारे उलूम आप जानते हैं। तब हम पहले तो 8 मकामात हमें नहीं आते, बदकिस्मती से, कि हम इन इन पर ही काबू नहीं पा सकते। और अगर इन पर काबू पा लें तो फिर वो, फिर आप कहते हैं बस काफी हो गया, बस अब यही था, अब लहजे सीख लिए मैंने। उसके बाद आपकी प्रैक्टिस शुरू हो जाती है। इल्म तबकात गया, इल्म अजनास गया, और इल्म फुरुआत गया। ठीक है, उनका इस्तेमाल गया। तो चलें, इसमें सबसे पहले आपको इन दीगर उलूम, तबकात है, फुरुआत है, अजनास,
इन उलूम को पढ़ने से पहले सबसे पहले आपको इल्मुल मकामात पर महारत होगी, तो तब ये सारा काम होगा। और इल्मुल मकामात पर महारत के लिए आपको चाहिए, आपको चाहिए नहीं बल्कि लाजिम व मलजूम है कि आपको तजवीद पर महारत हो, आपको कवायद तजवीद पर महारत। जी, अब ये चूंकि मकाम जहार का मेरे सामने आया तो मैंने आपको बता दिया ये अजनास के बारे में कि उसकी जिन्स अव्वल, मकाम अजम की जिन्स अव्वल भी मकाम अजम है और उसकी जिन्स सानी भी मकाम अजम है। यानी आपको इब्तिदा में जो स्टेप लेना है वो फुल टून का लेना है, फिर फुल टून का और फिर हाफ टून का, ये पहली जिन्स है। और दूसरी जिन्स में आए तो सेम यही चीज, फुल टून हाफ टून, ये तब ये दो अजनास से मिलकर मकाम अजम कंप्लीट होता है। मकाम जहारका में क्या है, आप सुनते होते हैं मकाम जहारका में पढ़ रहा हूँ, हालांकि आप मकाम अजम में पढ़ रहे होते हैं। मकाम जहारका में जो जिन्स अव्वल है वो तो मकाम अजम की होती है, मगर जिन्स अल अखीर जो है वो मकाम रस्त होता है। यानी मकाम अजम में मकाम रस्त का आखिरी जो हिस्सा है, दूसरा हिस्सा, उसमें अगर मकाम रस्त ऐड कर दें मकाम अजम में तो क्या होगा कि वो मकाम जहार का बन जाएगा। मकाम जहार का के लिए जरूरी है कि आप उसको फा से शुरू करें, उसको दो से शुरू नहीं कर सकते, तो फा से शुरू करें, ठीक है। और मकाम अजम को आप दो से शुरू करें। मकाम अजम को किन आयात में पढ़ा जाना चाहिए। मकाम अजम एक रोब और कुव्वत और पायदारी वाला लहजा है, पायदारी वाली आवाज है। तो आपको किस जगह पे पढ़ना चाहिए, वो आयात कि जो जहां पे अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी किबरियाई बयान कर रहा है, काफिरों पर अजाब का जिक्र कर रहा है। जाहिर काफिर मुस्तहिक ही अजाब के हैं, ठीक है, तो उन पर अजाब का जिक्र कर रहा है, चूंकि वो अजाब काफिरों पर जो है वो अल्लाह की किबरियाई है, ठीक है। वरना किसकी इस्तिताअत है किसी को अजाब दे, ये अल्लाह की एक शान है कि उसके इख्तियार में है, किसी को जजा देना किसी को सजा देना ये उसके इख्तियार में है। अल्लाह की अजमत को, अल्लाह की सिफात को बयान करना हो तो मकाम अजम का आप सहारा लेंगे और मकाम अजम की आवाज में अदायगी में आप उन आयात को पढ़ेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है मकाम अजम के बाद सॉरी मकाम चहारगाह जो है उसमें आप मकाम रस के बाद उसको पढ़ सकते हैं। तो उसकी बुनियादी वजह यही है कि चूंकि मकाम चहारगाह में रस खुद शामिल है, इसलिए तो आपके लिए आसान होता है कि आप मकाम रस के बाद मकाम चहारगाह को पढ़ दें। ये उसकी सुल्लम है, ये उसका रूल है उस मकाम का कि आपने इस लाहन को कैसे कैसे लेके जाना है। कुछ लोग आज चूंकि उन्होंने बिल्कुल इब्तिदा से ज्वाइन किया है तो उनकी मालूमात के लिए मैं ज़रा एक दफ़ा रिवाइज करता हूँ ताकि उनको इस चीज़ का जो है वो इल्म हो जाए। मकाम अजम को आप दो से शुरू करेंगे और दो पर ही ख़त्म करेंगे। ये कुल 8 आवाज़ें हैं, कुल 8 दराजात हैं, जिनकी बदौलत या जिनकी तरकीब से, जिनके मुरक्कब से या जिनके मिक्सचर से, इंग्रेडिएंट्स से आप किसी भी लाहन पर कादिर हो सकते हैं। तो ये 8 आवाजें, दो से लेकर दो जवाब तक, यानी आखिरी दो। जरा उसको पढ़ते हैं। दो एक सेकेंड। दो रे मी फा सो ला सी दो सी ला सो ला मी रे। ये देख लें, मैंने आपसे अर्ज किया ना कि मकाम अजम का जो पहला हिस्सा है, ये जो मैंने जिसको ब्लू किया हुआ है इसको छोड़ दें, क्योंकि ये यहाँ पे तो एक हिस्सा कंप्लीट हो रहा है। पहला हिस्सा भी फुल टून है, उसके बाद फुल टून है, फिर हाफ टून, और उसके बाद फिर फुल टून और हाफ टून। देख रहे हैं, ये दोनों इसकी जो अजनास हैं वो एक ही लाहन रखती है, किसी का मिक्सचर नहीं है। आप दीगर मकामात में देखेंगे कि वहां पे कोई मिक्सचर हो जरूर होगा, कि शुरू में तो वही जैसे मकाम नहामद है, उसमें शुरू में आपको मकाम नहामद की सुलम नजर आएगी, दराजात नजर आएंगे, मगर आखिर पे जाके हो सकता है कोई और मकाम बीच में मिक्स हुआ हो, ठीक है, दो मकाम मिक्स होके एक मकाम बन जाए, ठीक है, ऐसा आपको नजर आएगा।
جی، اب ان آوازوں کو آپ نے قرات پر اپنی ادائیگی پر کیسے فٹ کرنا ہے؟ لاسٹ لیکچر میں میں نے آپ کو بڑا بریفلی سمجھایا تھا. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آواز جس پر آپ کو فوکس ہے، اس پہ آپ کی توجہ ہے. اور رحیم، اور یہ کس کی آواز ہے؟ دو کی آواز ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دو آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو بسم اللہ، دو رے می، بسم اللہ. اب یہ لا جو ہے، یہ کہاں پہ میں آواز روک رہا ہوں؟ می پر. بسم اللہ. میں ایسے بھی جا سکتا ہوں، ایسے جانا کوئی عیب نہیں. یا ایک درجے کو چھوڑ کے آپ دو یا تین درجوں کو چھوڑ کے پھر چوتھے درجے کو پڑھیں، یہ بھی کوئی عیب نہیں. عیب یہ ہے کہ آپ اس درجے پہ نہ پہنچے جو اس سلم کا حصہ نہ ہو. مثال کے طور پہ میں دو رے می فا، فا کے بعد جو اوپر جو ہے وہ بلیک ہے، اس کو پریس، اس کی آواز دے دوں آپ کو تو کیا ہوگا؟ لہن خراب ہو جائے گا. بسم اللہ، دو رے می. سمجھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد دو رے می فا سول. الحمد للہ، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحمن الرحیم. دول فا می رے. الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد. پڑھیں، مالک یوم الدین، ایاک نعبد، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ آواز کا جو اتار چڑھاؤ ہے نا، یہ اس مقام عجم کی سلم کے مطابق ہے. سلم کیا ہے؟ سلم وہ درجات کا تسلسل ہے کہ جس کی بنیاد پر آپ کسی بھی لہجے کو تخلیق کرتے. سلم عربی میں سیڑھی کو کہتے ہیں، یعنی آپ کی آوازوں کا وہ تسلسل کہ جس سے مل کر کوئی بھی لہن واضح ہو، کسی خاص کیفیت کا اظہار ہو، وہ کیا ہے؟ سلم. ٹھیک ہے. ایاک، ایاک، جی پڑھیں. ایاک نعبد و اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير
عليهم ولو sol fa mi re do غير میں ویسے مد ارادی طور پہ اس کو لمبا کر کے آپ کو لحن سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اتنی لمبی نہیں ہے، اور لحن اس کو تھوڑا سا پک کرنے کے لیے میں لمبا کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، سٹیپ بائی سٹیپ میں نیچے آ رہا ہوں. دو سیلا سو غیر المغضوب اب لحن آپ کو جب آپ کو آنا شروع ہو جائے گا، کوئی بھی لہجہ آپ کو آنا شروع ہو جائے گا، تو اس کے اندر تنوع وہ آپ بعد میں خود لا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اب میں جب جیسے پڑھ رہا تھا غیر المغضوب، یہ سادہ انداز ہے، آپ کو سلم سمجھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ کو لحن سمجھا رہا ہوں. غیر المغضوب علیہم ولا آپ اس میں تنوع بعد میں پیدا کر سکتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو پہلے بیسک تو آ جائے، پہلے بیسک لہجہ آ جائے، اس کے بعد پھر آپ ہم غلطی کیا کرتے ہیں جو سامعین سن رہے ہیں ناظرین وہ بھی یہ دیکھ لیں کہ ہم سنتے ہیں بڑے بڑے قراء کو، اور بڑے بڑے قراء وہ یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ مجھے کوئی مبتدی بھی سن رہا ہے، مبتدی یعنی ابتدائی اسٹوڈنٹ، اس نے اپنا فن دکھانا ہوتا ہے. جو اس کو بلاتا ہے نا محفل میں، اس کو اس لیے بلاتا ہے کہ وہ بڑا ماہر ہے، وہ مشاق ہے، بڑے وہ لہجے جانتا ہے، تو اسے تو وہاں فن دکھانا ہے. ہم ان کو سن کے ان کو فالو کرتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یار ہم تو انہیں جیسا پڑھیں. وہ پھر ورائٹیز دیتے ہیں ہمیں اپنی قرات میں، نئی نئی چیزیں دیتے ہیں. جو بیسک کے بعد بیسک آتی ہو، ہاں جو بیسک آتی ہو تو تب جا کے آپ کو ان ورائٹیز کا علم ہوتا ہے. تو ہم پریکٹس ہی اسی ورائٹیز پہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو پھر غلطی کیا ہوتی ہے کہ ہماری چونکہ پختگی نہیں ہوتی بنیاد پر، تو پھر ہم اس لہجے کو ناقص ادا کرتے ہیں، وہ لہجہ ہم سے پھر اچھے طریقے سے ادا نہیں. یہ غلطی کرتے ہیں. محمود شہاد کی ہم بہت زیادہ کاپی کرتے ہیں. ہم نئے لوگ جو نئے لوگ ہیں نا، ان ظاہر ہے آپ جس کو پسند کریں گے اسی کو آپ فالو کریں گے. تو آپ وہ اتنا اچھا پڑھتا ہے، اتنا اس کے اندر اللہ پاک نے ٹیلنٹ دیا ہے. میں نے اپنے استاد سے سنا، میرے استاد شیخ طاہا عبد الوہاب، آپ اگر یوٹیوب پہ لکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ علم المقامات مصر میں بہت بڑا نام ہے. بڑے بڑے قراء ان کے اسٹوڈنٹ ہیں. شیخ عبد الفتاح تاروتی وہ ان کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور بہت بڑے بڑے قراء کے وہ استاد ہیں. اور دنیا بھر میں جو مختلف انٹرنیشنل کمپٹیشنز ہوتے ہیں وہ اس میں جج کے طور پہ شریک ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ محمود شہاد اس وقت ایک ایسا انسان ہے، ایسا قاری ہے کہ جو نئے نئے مقام کریٹ کرتا ہے. اللہ پاک نے اسے اتنی صلاحیت دی ہے کہ اب وہ خود مقام کریٹ کرتا ہے، یہ نہیں کہ مقامات کو فالو کرتا ہے، وہ مقامات بنانے والا ہے، اس کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہوگی. تو ہم اس شخص کو فالو کرتے ہیں کہ جو پانی ہے مقامات کا، پانی تو نہ کہیں مگر یہ کہ کریٹر ہے مقامات. تو یقیناً پھر ہمیں تو اس جیسی مہارت، میں یہ نہیں کہتا کہ ہم 100 سال لگے رہے تو ہمیں اس جیسی مہارت نہیں آ سکتی، مگر مشکل تو ضرور ہے. وہ شخص اس مقام پر پہنچا ہے تو وہ بچپن سے، چھوٹی عمر سے اس فن سے اپنے والد محترم شیخ شہاد محمد انور سے وابستہ ہے، اور دیگر مشائخ سے وابستہ ہے. آج اس مقام پہ اللہ پاک سے پہنچا.
ٹھیک ہے؟ تو ہم کوشش کریں کہ ہم پہلے ابتدائی لہجے کو سمجھیں، اس کے بعد پھر آپ ورائٹیز میں نے جیسے آپ کو خود دکھا دی، آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جب بھی آپ نے خود ٹیچ کرنا ہے، اس فن کو آگے پروموٹ کرنا ہے، تو ہمیشہ خیال کیجیے گا، آپ جب اس فن کو پروموٹ کریں گے تو آپ کو خیال کرنا ہوگا کہ آپ نے یہ ورائٹیز اسٹوڈنٹس کو نہیں دینی، اسٹوڈنٹس کے سامنے بالکل بیسک چیزیں رکھنی ہے۔ ویسے جس شخص کو مختلف انداز سے قراءت کرنی آتی ہو، مختلف فنون اس کے ذہن میں ہوں، اس کے لیے یہ کام ہے بڑا مشکل کہ جب وہ پڑھ رہا ہو تو آپ اس کو کہیں کہ وہ سادہ انداز میں پڑھے، یہ اس کے لیے مشکل کام ہے، مگر استاد وہی بہتر ہے، اچھا استاد وہی ہے کہ جو اپنے اسٹوڈنٹس کو یا کسی بھی فن پہ جو پڑھا رہا ہے اس پر گرپ دے۔ تو گرپ ایسے ممکن نہیں ہے کہ آپ وہ ورائٹیز دیتے رہیں، اب آپ کہتے ہیں نا جی مجھے آپ مشق کروا دیں، تو مشق جیسے آپ پڑھتے ہیں میں چاہتا ہوں میں ویسے ہی پڑھنے لگ جاؤں، تو یہ بات جو ہے نا، یہ اس پہ پتہ نہیں مجھے کتنا عرصہ لگا ہے سیکھنے میں، تو یہ بات آؤٹ آف سینس ہے۔ استاد جس انداز سے آپ کو سکھاتا ہے آپ کو اس انداز سے سیکھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ وقت لگے گا، آپ پریکٹس کرتے رہیں گے تو آپ کسی نہ کسی دن اس درجے پہ پہنچ جائیں گے کہ اللہ پاک آپ پر علوم اور فنون کے دروازے کھول دے گا، مگر اس پہ ٹائم لگنا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ رات سوئیں اور صبح آپ مقامات کے ماہر بنے بیٹھے، ایسا ممکن نہیں۔ جی، اب ضروری نہیں ہے کہ آپ پہلے دن 100%، انشاءاللہ دن بہ دن بہتری آئے گی۔ اور پھر مشکل مرحلہ کیا ہے؟ مشکل مرحلہ یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ پہ تو آپ کی پریکٹس اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ، آج نہیں کل نہیں نیکسٹ، مگر مشکل مرحلہ یہ ہے کہ آپ جب دیگر آیات میں اس لہجے کو فٹ کریں گے تب آپ کو جو ہے نا تھوڑا مزید فوکس کرنا ہوگا۔ جی، اعوذ باللہ من الشیطان بچے مقام بیات سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحمد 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 للہ رب العالمین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط آپ کی آواز آ رہی نو ٹھیک ہے، رک جائیں یہاں پہ تھوڑا سا نا مزید پریکٹس کریں، چونکہ پچھلے مقام کا کافی غلبہ ہے آپ کی قرات پہ مقام بیات کا۔ جی عمران الدین صاحب آپ کا مائک جو ہے وہ ان میوٹ کرتے ہیں، آپ ذرا سنائیے گا۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم استاد جی وعلیکم السلام، معذرت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. جی ماشاء صدق الله العظيم. جی ماشاء اللہ عمران صاحب کافی بہتری ہے، اور اس میں ماشاء اللہ بس صرف جو سلم ہے مقام عجم کی، یہ جو 8 آوازیں ہیں مقام عجم کی، ان پر آپ کو گرفت ہوگی، تو آپ نے انہی پر اس لہجے کو استوار کرنا ہے، اور اس کو پھر قرآن مجید کی آیات پر آپ نے فٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیں، پریکٹس کرتے رہیں، انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. جی فرحان بھائی، آپ ذرا مائک انمیوٹ کیجیے گا، میں آپ کا مائک انمیوٹ کر رہا ہوں، آپ سنائیے گا ذرا. الحمد لله رب استاذ جی العالمين. ہیلو. جی الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ماشاء اللہ. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوب، مزہ آ گیا آپ کو سن کے. آپ نے دیکھا کہ کتنی خوبصورت ادائیگی تھی، اور ہر لیول واضح تھا، کسی بھی لیول پہ ابہام نہیں تھا کہ اس میں انہوں نے کس درجے پہ آواز کو جا کے روکنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ پختگی ہے. آپ جب اپنی آواز پر کنٹرول لے آئیں گے اور درجات کتابیں کر لیں گے اپنی آواز کو، تو پھر آپ لہجے کو بڑا خوبی پڑھ سکتے ہیں. جی جی اس کے علاوہ آپ میں سے کوئی مقام عجم کو آج انشاءاللہ ہم ختم کریں گے، اور اس مقام کو ہم اپنے آخری جو ہمارے اسباق ہوں گے، جب اس کو اینڈ کریں گے تو اس کو ایک دفعہ پھر ریوائز کریں گے، کیونکہ کچھ ساتھی جو ہے وہ بالکل نئے آئے تھے اور وہ آگے اس لہجے کو زیادہ ڈیٹیل سے نہیں پڑھ سکے. آج ہم نے کچھ حد تک اس کو کور کرنے کی کوشش تو کی ہے، مگر انشاءاللہ آخر پہ اس کو پھر ایک لیکچر اس کا خاص کریں گے، تاکہ ختام بھی ہمارا مقام عجم پر ہو. ایک دفعہ پھر پریکٹس کر لیتے ہیں، تاکہ اس کے بعد پھر ہم اس آج کے سیشن کو اینڈ کریں. اور میں کوشش کروں گا کہ سورۃ الفاتحہ پر آپ تمام احباب کو پختگی حاصل ہو جائے مقام عجم. ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ زور لگائیں، مگر آپ اس لیول سے شروع کریں کہ جس لیول پہ آپ کی آواز نہ پھٹے. آپ زور لگائیں گے آواز پھٹ جائے گی، حسن کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا آواز اٹھانے کا، کیونکہ آپ کی جب ایک دم آواز پھٹ گئی، اب میری بھی آواز پھٹنے کی قریب تھی مگر میں نے کنٹرول کیا. آپ کنٹرول کر کے پڑھیں، آپ کی آواز نہ پھٹے، یا آپ اس سے تھوڑا سا نیچے لیول سے جواب اٹھائیں. ایاک نعبد وإياک نستعین. یہ تو بہت لوگ ہیں، چلیں میں نے آپ کو بتا دیا، آپ نے خیال کرنا ہے. جی چلیں آج کی کلاس ہم یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. میں امید کرتا ہوں اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ ہماری یہ جو کلاس ہے اس سے آپ لوگوں کو فائدہ ہو، جو یہاں بیٹھے ہیں ان کو بھی فائدہ ہو، جو آن لائن ہمارے ساتھ ہیں ان کو بھی فائدہ ہو، اور اللہ رب العزت ہمیں قرآن کریم کو
جیسے اس کو پڑھنے کا حق ہے اس طرح پڑھنے کے توفیق عطا فرمائے۔ جو ہمارے ساتھ اس میں معاونت کر رہے ہیں اس پورے کورس کو مینیج کرنے میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، خصوصاً بالخصوص ہماری MIP کی ٹیم وہ ہمارے ساتھ ہے، منہاج انٹرنیٹ بیورو، تو ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں اپنا ٹائم دیا، اور جو بیرون ملک سے ہمارے ساتھ ہیں یا پورے پاکستان سے ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ آئندہ جمعے انشاءاللہ اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ تو اللہ رب سے دعا ہے کہ اللہ ہماری یہ کاوش کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔